ख़वातीन और हज़रात, आज 16 फरवरी और इतवार का दिन है। स्टॉकहोम स्वीडन से आरिफ किसान आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है और स्वीडन की डायरी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं, जिसमें स्वीडन की अहम खबरें और यहाँ के हालात हाज़िरा का जायज़ा शामिल है। इस सबसे पहले आप लोगों के लिए ये इत्तला कि 23 फरवरी इतवार के दिन स्टॉकहोम के इलाके शिस्ता में एक हेल्थ सेमिनार हो रहा है और इसमें दिल के जो अमराज हैं, हार्ट डिजीज़, उनके हवाले से माहिरीन जो हैं वो आप लोगों को उर्दू ज़ुबान में मालूमात फ़राहम करेंगे। डॉक्टर्स और तिब्बी माहिरीन इस प्रोग्राम में शरीक होंगे। वो दिल के अमराज के हवाले से तफसीलन बात करेंगे। ये अमराज क्यों होते हैं, किस तरह से इनसे बच सकते हैं, कौन कौन सी दिल की जो बीमारियां हैं, इसमें क्या कुछ खाना पीना चाहिए, इस हवाले से तफसीलन आप लोगों को जो है वो आगाह करेंगे आपकी अपनी ज़ुबान में। और इसके बाद फिर आप उनसे सवाल भी कर सकेंगे इन बीमारियों के हवाले से। तो ये एक बहुत ही अहम मौका है जो अखुवत स्वीडन जो है वो आप लोगों को फ्राहम कर रहा है। तो ये जनाब 23 फरवरी इतवार के दिन 3 बजे शिस्ता थ्रेफ, जो कि स्टॉकहोम का इलाका है, वहाँ ज़रूर तशरीफ़ लाएं इस हेल्थ सेमिनार में, इसमें शिरकत करें और आप सेहत के हवाले से बहुत कुछ जान सकेंगे। तो ये इत्तला आप अपने दोस्त अहबाब तक भी पहुंचा सकते हैं। और दूसरा, मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं कि जो मेरी किताब वतन सानी में बहुत दिलचस्पी ले रहे हैं और बहुत से लोगों ने इस किताब को ऑनलाइन ख़रीदा है। अगर आप भी ये चाहते हैं कि ये किताब आप तक पहुंचे तो ये kisana.books.sc इस वेबसाइट पे जाके आप अपनी किताब का ऑर्डर दे सकते हैं। अब हम जनाब चलते हैं जो स्वीडन की अहम खबरें और गुजरे हुए हफ्ते के अहम वाक़यात हैं। तो सबसे पहले तो ये था कि कल हफ्ते के रोज़ 15 फरवरी को मेनली उपसाला जो रीजन है, इसमें ट्रैफिक के दो बहुत बड़े हादसात हुए। एक जो E18 है, मोटरवे जो स्टॉकहोम से एन शॉपिंग और वेस्टरोस जाती है, तो ये बोल्स्ता और एन शॉपिंग के दरमियान वहाँ पे जो है वो बहुत बड़ा हादसा हुआ। तकरीबन 95 जो गाड़ियां हैं वो इस हादसे में जो है वो मुतासर हुई और तकरीबन 100 से ज़्यादा लोगों को अस्पताल दाखिल होना पड़ा। और इसी तरह का दूसरा जो E4 है, जो वो भी स्टॉकहोम से उपसाला की तरफ जाती है, वहाँ भी हादसा हुआ। तो बहुत ज़्यादा ये माइनस टेम्परेचर था, तकरीबन 10 के करीब था और बर्फ़बारी भी थी, फिसलन बहुत ज़्यादा थी। और यही वजह है कि जो उपसाला रीजन और जो स्टॉकहोम का जो एरिया, उस बहुत से लोगों को हुकूमत की तरफ से एसएमएस भी मौसूल हुए कि आप लोग जो है वो गैर ज़रूरी सफ़र ना करें और एहतियात करें। और इसके अलावा भी कई हादसात हुए हैं। तो ये फरवरी के महीने में सर्दी की शिद्दत में कुछ इजाफा हुआ है, बर्फ़बारी भी और फिसलन भी। और यही कह रहे हैं ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के लोग भी कि आप बहुत एहतियात से सफ़र करें और अगर गैर ज़रूरी सफ़र हो तो उसको आप जो है वो रहने दें। तो ये था कल का। आपने खबरों में अगर नहीं देखा तो उसकी तफसील मैंने आपको बता दी है। इसके बाद ड्राइविंग के हवाले से ही बात करते हैं। तो जनाब पिछले साल 2024 में स्वीडन में तकरीबन 40,000 लोगों के ड्राइविंग लाइसेंस पुलिस ने जो है वो लिए हैं, यानी वो अपने ड्राइविंग लाइसेंस से महरूम हुए हैं। टोटल ये तादाद 38,709 यानी 38,700 के करीब करीब लोग बनते हैं जिनके लाइसेंस पुलिस ने लिए हैं। और ये जो 2023 है उससे, यानी पिछला साल है, उससे तकरीबन 6% ज़्यादा है। और ज़्यादातर लोगों ने जो लाइसेंस अपने ज़ाया किए, 19,000 के करीब करीब, वो थे जो तेज़ रफ्तारी की वजह से गाड़ी चला रहे थे। और तकरीबन 7,000 लोग वो हैं जो जिनकी उम्र 75 साल से ज़्यादा है, उन्होंने ट्रैफिक के कवानीन की खिलाफ वर्जी की है। और कुछ लोग ऐसे थे कि जिन्होंने बार बार खिलाफ वर्जी की है। तो जब आप बार बार खिलाफ वर्जी करते हैं, पुलिस के रिकॉर्ड में वो चीज़ आ जाती है और इसके बाद फिर पुलिस जो है वो आपका लाइसेंस ले लेती है और बाज़ सूरतों में कुछ मुद्दत के बाद वापस करती है, बाज़ सूरतों में आपको दोबारा थ्योरी और प्रैक्टिकल वगैरह देना पड़ता है। तो इसके बाद जनाब स्वीडन के शुमाल में इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो उसको बढ़ाने के लिए और वहाँ पे नई कंस्ट्रक्शंस और वहाँ पे तामीरात आमा के हवाले से हुकूमत ने जो है वो ग्रीन सिग्नल यानी हरी झंडी दे दी है। नॉर्थ को जो है वो बहुत डेवलप कर रहे हैं। इस हवाले से वहाँ जो कंपनियां हैं जो
انرجی سے ریلیٹڈ اور مائننگ سے کان کنی کے حوالے سے کام کرتی ہیں، آئی کے اے بی اور اس کے بعد ایس ایس اے بی اور دوسری، تو یہ وہاں پہ اپنے پلانٹ وغیرہ بھی لگائیں گے اور ظاہر ہے بہت سے لوگوں کو روزگار بھی ملے گا. تو یہ نارتھ کے حوالے سے گرین سگنل حکومت کی جانب سے دے دیا گیا ہے. اور اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سویڈن کی بے روزگاری کے حوالے سے. تو جنوری میں سویڈن میں بے روزگار افراد کی جو تعداد ہے وہ 3,81,000 بنتی ہے. یہ تقریباً کل آبادی کا 7.2% بنتا ہے. تو بے روزگاری جو ہے وہ اس وقت کافی عروج پہ ہے، لیکن ماہرین کا خیال یہ ہے کہ آئندہ آنے والے چند مہینوں میں اس میں کمی واقع ہو سکتی ہے. اور جناب جن لوگوں نے گھروں کا لون لیا ہے ان کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ اس وقت انٹرسٹ ریٹ کم ہو گیا، اور سویڈن کا جو فائنانشل سپروائزری اتھارٹی ہے FI، اس نے لوگوں کو مشورہ دیا ہے کہ جن کا جو قرضہ ہے گھر کا وہ رورلت ہے یعنی فکس نہیں ہے، ان کو چاہیے کہ اپنے بینک کو فون کریں اور بینک سے نیگوشیشن کریں، بات چیت کریں، اور اس طرح سے اپنا وہ انٹرسٹ ریٹ کم کر سکتے ہیں. آپ ان سے بات چیت کریں، ان سے پوچھیں جی آپ کتنا انٹرسٹ لے رہے ہیں، کتنا مجھے کم سے کم دے سکتے ہیں، اور اگر آپ نہیں دیتے تو میں پھر کسی اور بینک کے ساتھ بات کروں گا. اس سلسلے میں انہوں نے کہا جی کہ اموتیرنگز اندر لاگ ہے، آپ اس حوالے سے بات کر سکتے ہیں. آپ جو اموتیرنگ دیتے ہیں یعنی اصل رقم واپس کرتے ہیں کتنی دیتے ہیں، اس سب کا ریکارڈ. تو یہ ہو سکتا ہے آپ کا جو موجودہ بینک ہی ہے جب ان سے آپ بات چیت کریں وہ تھوڑا سا انٹرسٹ ریٹ کم کر دے تو آپ کو فائدہ ہو، اور اگر وہ نہ کرے تو آپ دوسرے بینکوں سے بات کر لیں. اس میں حرج بھی کوئی نہیں، نقصان بھی کوئی نہیں. اور اس میں یہ ہے کہ 2024 کے آخر میں جو یہ جو رورلیت ہوتا ہے، جو کہہ لیں کہ فلکچویٹ کرنے والا لون ہوتا ہے ویریبل، وہ 3.45 کہتے ہیں جی کہ یہ ہے، لیکن ہر بینک اپنے ویب سائٹ پہ بتاتا ہے کہ کتنا وہ انٹرسٹ ریٹ چارج کر رہا ہے. اور ابھی فکس نہ ہی کریں، زیادہ لوگ یہی کہہ رہے ہیں، اس کو ویریبل رکھیں اور ایسا بینک تلاش کریں جو آپ کو کم دے، یا ہو سکتا آپ کا اپنا بینک ہی جو ہے وہ آپ کو اس میں کمی بیشی کر دے. تو یہ ایک اچھی تجویز ہے فائنانشل انسپیکٹر کی طرف سے. اس پہ کوشش کیجیے گا اور بتائیے گا کہ اس کے نتائج کیا ہیں. آپ کی جو رائے ہے اس سے ہم جان سکیں گے کہ یہ کس حد تک مفید مشورہ تھا. اور خبر یہ ہے کہ یہاں پہ ایک 23 سالہ سویڈش نوجوان ہے اور وہ آٹزم کے مرض کا شکار ہے، اور لیکن اس کے مرض کی بیماری کی وجوہات کا علم نہیں ہو سکا، اور اس کو 125 مختلف ڈاکٹروں کے پاس جو ہے وہ جانا پڑا، لیکن پھر بھی پتہ نہیں چل سکا. اور اس کی والدہ کہتی ہے کہ میں تھک گئی ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس طرح سے اس کی بیماری کا جو ہے وہ پتہ لگائیں گے. تو اور اس کے بعد جناب یہ ہے کہ جو اوریبرو میں افسوسناک واقعہ 4 فروری کو ہوا تھا، جس میں 10 افراد جو ہے وہ اپنی جان سے گئے، اور ان 10 افراد کے جو بچے ہیں وہ 18 بچے ایسے ہیں کہ جنہوں نے اپنے والدین کو کھو دیا. وہ بچے اپنے والدین سے محروم ہو گئے ہیں. ان میں مختلف ایج کے بچے ہیں، اسکول جانے والے بچے ہیں، اور سب سے چھوٹا بچہ جو ہے وہ 1 سال کا ہے. تو اور اگلی خبر سویڈن میں جو دہشت گردی کے حوالے سے اسکیل تھا یہ کافی اوپر تھا، لیکن اب یہاں پہ جو نیشنل سینٹر فار ٹیررزم کے حوالے سے کام کرتا ہے NCT، اس نے یہ کہا ہے جی کہ اب خطرہ سویڈن کا کافی کم ہے، لیکن یہ مکمل طور پہ ختم نہیں ہوا، لیکن پہلے کی نسبت جو ہے وہ خطرہ کم ہے. اور آخری خبر یہ ہے کہ یہاں پہ سویڈن میں جو غیر قانونی تارکین وطن، ایسے لوگ کہ جن کو سویڈن سے نکل جانے کا حکم ہو، اسائلم ختم ہو گیا ہو، ریزیڈنس پرمٹ ختم ہو گیا ہو، لیکن اس کے باوجود یہاں پہ رہ رہے ہو، تو قانونی طور پہ ان کو ہیلتھ فیسیلیٹیز لینے کی اجازت ہے، لیکن ان کے لیے مسائل ہیں. اور ابھی حکومت تو کہہ رہی ہے کہ ساری انفارمیشن ڈاکٹرز ان کو دیں، تو یہ اس وجہ سے کئی لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، اور کئی لوگوں کو رائٹ وے انفارمیشن ملتی نہیں. اور اسی وجہ سے ایک مریض جو کہ ذیابیطس تھا، ان کو ڈائبٹیز، اور ان کو انسولین کے لیے 6 مہینے انتظار کرنا پڑا. تو یہ جناب 16 فروری اتوار کے دن یہ پورا آپ نے دیکھا پروگرام سویڈن کی ڈائری کا. یہ آپ کو کیسا لگا؟ آپ کی رائے سے مجھے پتہ چلے گا. اپنا خیال رکھیے گا اور ملتے ہیں اگلے ولاگ.